देखने सुनने वालों को आबा जानिए का सलाम। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कोटली के एक गाँव पराई मस्कीनपुरा के एक नौजवान ने एक दरख्वास्त दी जिसने सबको हिला कर रख दिया। इस नौजवान ने दरख्वास्त क्यों दी, इस हवाले से मैं सबसे पहले आपको तफसील आगाह करता चलूँ कि इस नौजवान का नाम फर्जंद कश्मीर मोहम्मद सबील है। इस नौजवान ने आज से तकरीबन 7-8 रोज़ कबल ये देखा कि खालसा सरकार यानी सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा किया जा रहा है, उस पर तमीरात की जा रही हैं। इस नौजवान ने इस काम को रोकने और हुक्काम बाला को आगाह करना अपना कौमी फरीज़ा समझा और हुक्काम बाला को इस हवाले से आगाह किया, मगर जो इस कार्रवाई में मुलव्वस थे वो एक बाअसर शख्स के हमायती थे, उसके हवारी थे। ये बाअसर शख्स डिस्ट्रिक्ट कोटली के गाँव पराई का रिहायशी भी है और साबिक यहाँ से साबिक अपोजिशन लीडर है और मेंबर कानून साज असम्बली भी है। ये शख्स इतना बाअसर है कि फ़ौरन मौके पर पहुँचता है और जो इसके हमायती हैं उनको कहता है कि जिस नौजवान ने आपके खिलाफ़ ये कंप्लेन की उसकी टांगें तोड़कर उसे टांगें काट कर उसे दरिया में फेंक दो या उसे कत्ल कर दो, बाकी मैं देख लूँगा। याद रहे जिस शख्स का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ वो चौधरी यासीन है, जो कि डिस्ट्रिक्ट कोटली के गाँव पराई अलकाचार से भी इलेक्शन लड़ चुका है और असम्बली में इस वक्त मेंबर कानून साज असम्बली भी है। ये वहाँ पहुँचता है और पहुँचकर हिदायत देता है अपने पूरे ग्रुप को कि इस नौजवान को कत्ल कर दो, इसकी टांगें काट कर इसे दरिया में फेंक दो। क्यों? क्योंकि पहले भी सानिया मिठी जान 25 जुलाई सबको इस हवाले से पता है कि उस दिन चौधरी यासीन ने 2 नौजवानों को, मासूम नौजवानों को कत्ल किया और फिर 3 दिन बाद ज़मानत लेकर रिहा हो गया। उसने कहा कि मैंने पहले भी मिठी जान में 2 कत्ल किए थे तो मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं बाहर हूँ, तो आप इसे कत्ल कर दें, इसकी टांगें काट कर इसे दरिया में फेंक दें, बाकी मामला मैं देख लूँगा। तो ये नौजवान पहुंचता है फ़ौरन कोटली में और जाकर अपनी दरख्वास्तें जमा कराना शुरू करता है। इसने मुख्तलिफ़ ओहदेदारान को आईजी तक मुतलका जो जितने भी इदारे थे उनको इसने आगाह किया कि मुझे जानी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। किससे? इस चौधरी यासीन से, इसके हवारियों से, इसके पूरे गुंडा ग्रुप से जो कि इसकी जान के पीछे पड़े हुए हैं। उसका कसूर क्या है कि उस सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा कानूनी जुर्म समझते हुए इसको रोकने की कोशिश की और अपना कौमी फरीज़ा समझ। इस नौजवान ने उन्हें आगाह करते हुए ये बताया कि जनाब आला, अगर चौधरी यासीन या इसका कोई बड़ा सरगना जो किसी बड़ी ताकतवर पार्टी या किसी बड़े ऐसे ग्रुप से ताल्लुक़ रखता हो, वो अगर सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा कर सकता है तो मोहम्मद सबील को भी ये हक़ होना चाहिए कि वो भी कल खालसा सरकार यानी सरकारी ज़मीन पर तमीरात शुरू करे। तो इस पर चौधरी यासीन और इसके हवारी भड़क उठे और उसे शदीद किस्म की नताइज की धमकियाँ देना शुरू कर दी। दीगर मैं सारी तफसीलात दरख्वास्त पढ़ के आपको सुनाता हूँ। दरख्वास्त बामुराद तहफ़्फ़ुज़ फरमाए जाने जानो माल। साइलान मोहम्मद सबील वल्द मोहम्मद रियासत, सुंबल चौधरी ज़ोजा मोहम्मद सबील रियासत, समल चौधरी वल्द सबील वालदैन रिश्तेदारान मोहम्मद सबील वल्द मोहम्मद रियासत, इकवाम चौधरी साकनान तहसील दुलिया जट्टा ज़िला कोटली। जबकि जो मौसलान हैं उनमें सरबराह मौसलान चौधरी मोहम्मद यासीन वल्द सोबत अली, मेंबर असम आमर यासीन चौधरी वल्द चौधरी मोहम्मद यासीन, शाहनवाज यासीन चौधरी वल्द चौधरी मोहम्मद यासीन, नजाबत अली वल्द सोहबत अली, इफ्तिहार अली और वल्द सोहबत अली, भतीजे भांजे और रिश्तेदारान चौधरी मोहम्मद यासीन। वजूबात दरख्वास्त बज़ैल गुजारिश खिदमत है ये कि सरबराह मौसलान बाला और मेंबर असम्बली आमर यासीन और दीगर आए रोज़ धमकी आमेज़ पैगामात अपने वोटर्स और सपोर्टर्स के ज़रिए अरसाल करते हैं। ये कि साइलान को नाकाबिले बयान गाली, डराना धमकाना, कत्ल, जानी और माली नुकसान और किसी गैर कानूनी साजिश में मुलव्वस करवाने के पैगामात देते हैं। ये कि साइलान मोहम्मद सबील रियासत को कभी जान से मार देने और कभी बाजू और टांगें काट कर दरिया में फेंक
دریا میں پھینک دینے جیسے شدید قسم کی دھمکیاں دی جا رہی۔ سنبل چودھری زوجہ محمد سبیل ریاست جو کہ شبہ معلمہ سے وابستہ ہیں، اور کمسن بچیاں جن عمریں 3 سال اور 1 سال ہیں، سنبل چودھری اور سجل چودھری ولد محمد سبیل ریاست کو کاٹنے اور جلا دینے، گاڑی کا ایکسیڈنٹ کروانے جیسی سنگین دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ یا آپ حساب لگا لیں کہ معصوم بچیاں جن کی عمریں 2 سال اور 1 سال ہے، ان کو کاٹنے، جلا دینے اور ایکسیڈنٹ کروانے جیسے شدید قسم کے نتائج کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ کون دے رہا ہے؟ چودھری محمد یاسین، اس کے بیٹے، اس کے سارا ہواری گروپ، جو کہ 25 جولائی کو سانحہ مٹھی جنڈ میں بھی ملوث تھا، اور اب وہ ضمانت پر باہر ہے، جبکہ وہ اب مستقبل میں شاید کسی اور سانحے میں بھی ملوث ہو سکتا ہے۔ اور یہ کہ محکمہ جنگلات اور حالسہ سرکار وغیرہ میں سربراہ موصولان کی جانب سے غیر قانونی قبضہ کروائے جانے، سائل کی متعلقہ محکمے کو اطلاع کرنے پر شدید دھمکیوں اور شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ کہ سائلان کو موصولان بالا سے جان و مال کا خطرہ لاحق ہے، سائلان کو مناسب سیکیورٹی فراہم کی جائے۔ لہٰذا نہایت مؤدبانہ گزارش ہے کہ موصولان کی طرف سے دھمکیوں کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے اور موصولان کو آگاہ کیا جائے کہ 22/3/2022 کے بعد سائلان اور ان کے اہل خانہ اور رشتہ داران کو کوئی بھی جانی و مالی نقصان پہنچنے پر سربراہ موصولان اور دیگر سبھی ذمہ دار ہوں گے۔ عرض نیازمندان محمد سبیل ریاست ولد محمد ریاست سنبل چودھری زوجہ محمد سبیل ریاست ساکنان پرائی تحصیل دھلیا جٹاں ضلع کوٹلی ڈویژن میرپور آزاد کشمیر۔ یہ جو درخواستیں ہیں یہ اس نوجوان نے مختلف ایک جگہ نہیں بلکہ آئی جی تک فرداً ہر عہدے داران تک پہنچائی ہیں۔ اس نے اپنی جان کا تحفظ مانگا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ اگر کوئی حق اور سچ کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور جبر ظلم کو دیکھتا ہے، اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے، تو آپ اس کی آواز دبا دیں، اس کو قتل کر دیں، اس کو مار دیں۔ اس وقت ہم سب کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم سب مل کر اس نوجوان کا ساتھ دیں اور اس کی آواز بنیں۔ احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے، احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے، مر جائیں گے مگر ظلم کی حمایت نہ کریں گے۔ یہ اس نوجوان نے درخواست دی کہ یہ ایک بااثر شخص ہے اور اس کا پورا ایک گروپ ہے جو کہ اس نوجوان کے لیے جان کا خطرہ ہیں۔ اب یہ چودھری یاسین اور اس کے حواری پہلے بھی 25 جولائی کو سانحہ مٹھی جنڈ میں ملوث تھے۔ براہ راست اس کے بیٹوں نے سینکڑوں لوگوں کی موجودگی میں اس کے بیٹے عامر اور شاہ نواز یاسین نے 2 نوجوانوں کو گولیاں چلا کر قتل کیا، جبکہ عدالت سے صرف اس بنا پر انہیں قاتل زانی شرابی کا سرٹیفکیٹ ضمانت دے دی گئی کہ یہ بہت ایک طاقتور شخص ہے، ایک بااثر شخص ہے، اس کا تعلق پولیٹکس سے ہے اور ایک جماعت کا صدر بھی ہے، اس وجہ سے اسے ہم مزید جیل میں نہیں رکھ سکتے۔ تو وجہ یہ قرار پائی اور اسے ضمانت دے دی گئی، اور اس کا نتیجہ یہی ہے کہ اب جو بھی حق اور سچ کے لیے آواز بلند کرے گا چودھری یاسین اسے بھی مروا دے گا۔ یہ وقت ہے کہ ہم سب اس ظالم جابر، اس فرعون، اس یزید کے خلاف آواز بنیں، مل کر اس کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے لائیں۔ خیر ہم محمد سبیل کی آواز بن سکتے ہیں، ان کے لیے ان کے جان و مال کے تحفظ کی دعا کر سکتے ہیں۔ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔